अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। इंसानों की तैयार करदा सैटेलाइट टेक्नोलॉजी ने हाल ही में स्पेस से कुछ ऐसी तस्वीरें कैप्चर की हैं जिनके अंदर यह देखा जा सकता है कि मिडल ईस्ट खसूसन सऊदी अरेबिया और इसके आसपास के इलाकों का इससे कितना फासला है। इन तस्वीरों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 1400 साल पहले बयान करदा एक ऐसी हदीस मुबारका की तस्दीक कर दी है जिसके बारे में कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि बिना किसी सैटेलाइट और जियोग्राफिकल नॉलेज के बगैर इतना बड़ा दावा इतने यकीन के साथ करना भला कैसे मुमकिन है। सही मुस्लिम 480 ये एक मुस्तनद और तवील हदीस मुबारका है जिसके अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के हौलनाक मंजर को बयान करते हुए आखिर में अपनी उम्मत को इस अजाब से निजात दिलवाने के लिए खुशखबरी सुनाते हुए फरमाते हैं, जिसका मफहूम है कि हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गोश्त पेश किया गया और गोश्त की दस्ती उठाकर आपको पेश की गई क्योंकि ये आपको बहुत पसंद थी। आपने अपने दांत मुबारक से एक बार से इसमें से खाया और फरमाया कि क्या तुम जानते हो कि मैं क़यामत के दिन तमाम इंसानों का सरदार हूँ। क्या तुम जानते हो कि ये क़यामत का दिन कैसा होगा। अल्लाह ताला क़यामत के दिन तमाम अगली और पिछली उम्मतों को एक बिल्कुल फ्लैट या चटियल मैदान के अंदर जमा करेगा। बुलाने वाला सबको अपनी आवाज़ सुनाएगा, यानी एक बुलंद आवाज़ सब लोगों को अपनी तरफ बुलाएगी और अल्लाह की नज़र सबके आर पार यानी आखिर तक मौजूद हर एक शख्स को देख रही होगी। सूरज इंतहाई करीब हो जाएगा जिसे देखकर लोगों के अंदर इस कदर गम और बेचैनी होगी कि ये इनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त गर्मी होगी। लिहाजा लोग एक दूसरे से कहेंगे कि क्या तुम नहीं देखते कि तुम किस हालत में हो। क्या देखते नहीं कि तुम पर कैसी मुसीबत आन पड़ी है। क्या तुम लोग किसी ऐसे शख्स को जानते हो जो कि आज के रोज अल्लाह के सामने तुम्हारी सिफारिश कर दे कि अल्लाह ताला हमसे इस मुसीबत को दूर कर दे। लिहाजा ये सब लोग इकट्ठे होकर एक दूसरे से कहेंगे कि चलो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास, और आदम अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश होकर कहेंगे कि ए आदम अलैहिस्सलाम, आप हम सब इंसानों के वालिद हैं, अल्लाह के पहले पैगंबर और इनके प्यारे हैं। अल्लाह ताला ने आपको अपने हाथों से बनाया और आप में अपनी तरफ से रूह फूंकी और फरिश्तों को हुक्म दिया कि उन्होंने आपको सजदा किया। आप अपने रब के हजूर हमारी सिफारिश फरमाएं। क्या आप नहीं देखते कि हम पर क्या मुसीबत आन पड़ी है। आदम अलैहिस्सलाम जवाब देंगे कि मेरा रब आज इतने गुस्से के अंदर है जितने गुस्से के अंदर इससे पहले मैंने कभी नहीं देखा और ना कभी इसके बाद इतना गुस्सा आएगा, क्योंकि आज के दिन उसने अपना नाम रहमान नहीं बल्कि कहार रखा हुआ है, यानी गजब और जलाल वाला। क्या तुम्हें याद नहीं कि अल्लाह ने मुझे खास किस्म के दरख्त के करीब जाने से रोका था, लेकिन मैंने इसकी नाफरमानी की थी, तो मुझे तो खुद अपनी जान की फिक्र है कि कहीं मुझे आज के दिन इस गलती पर पकड़ ना लिया जाए। तुम ऐसा करो, किसी और के पास जाओ, बल्कि नूह अलैहिस्सलाम के पास चले जाओ। लिहाजा अब ये सब लोग इकट्ठे होकर नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और इनसे अर्ज करेंगे कि ए नूह अलैहिस्सलाम, आप जमीन की तरफ इंसानों के लिए भेजे गए सबसे पहले रसूल हैं और अल्लाह ने आपको शुक्रगुजार बंदे का नाम दिया है, यानी अल्लाह आपसे राजी है। आप देखते नहीं कि हम पर क्या मुसीबत आन पड़ी है। नूह अलैहिस्सलाम भी बिल्कुल यही जवाब देंगे कि आज के दिन मेरा रब इतने गुस्से के अंदर है कि ना तो इससे पहले इतने गुस्से के अंदर था और ना आइंदा कभी आएगा। हकीकत तो यह है कि अल्लाह ने मुझसे फरमाया था कि आप एक दुआ ऐसी कर सकते हैं जो कि मैं हर सूरत आपकी कबूल करूंगा, और वो एक दुआ मैं अपनी उम्मत के लिए यानी अपनी कौम पर अजाब के लिए मांग चुका हूँ। अगर ना मांगी होती तो अल्लाह अपने वादे के मुताबिक आज के दिन इस दुआ को कभी रद्द ना करता, लेकिन आज के दिन तो मेरी खुद की जान पर बनी है, मुझे सबसे पहले अपनी जान की फिक्र है। तुम लोग ऐसा करो कि इब्राहिम के पास जाओ। लिहाजा अब की बार लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और इनसे अर्ज करेंगे कि आप अल्लाह के नबी और अहले ज़मीन में से इसके खलील यानी अल्लाह के दोस्त हैं, आप रब के हजूर हमारी सिफारिश फरमाएं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम इनसे कहेंगे कि मेरा रब इस कदर जलाल के अंदर है कि इससे पहले कभी इतने गुस्से के अंदर नहीं आया और ना कभी आएगा, और अपने इन 3 झूठों को याद करेंगे जो कि इन्होंने तौरिया तौर पर यानी एब्स्ट्रैक्ट मानों के अंदर अपने माल, जान और इज्जत को बचाने के लिए दुनिया के अंदर बोले थे, और कहेंगे कि मुझे तो अपनी जान की फिक्र है, मुझे सबसे पहले अपनी जान बचानी है। ऐसा करो, मूसा के पास जाओ। लिहाजा अब की बार लोग मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज करेंगे कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, आप अल्लाह के रसूल हैं, आप वो अकेले हैं जिनसे जमीन पर अल्लाह ने डायरेक्ट कलाम किया। अल्लाह के हजूर सिफारिश कीजिए कि वो हमसे इस मुसीबत को दूर करे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी बिल्कुल यही कुछ कहेंगे कि मेरा रब इससे पहले ना कभी इतने गुस्से के अंदर पहले आया था और ना कभी इसके बाद आएगा, और मैं तो वैसे भी अनजाने के अंदर एक मिस्री शख्स को कत्ल कर चुका हूँ, हालांकि इसके कत्ल का हुक्म मुझे अल्लाह ने नहीं दिया था। मैं तो खुद सोच रहा हूँ कि मेरी जान का क्या बनेगा, मेरी जान कैसे बचेगी। तुम लोग ऐसा करो कि ईसा के पास जाओ। लिहाजा अब ये सब लोग इकट्ठे होकर ईसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और इनसे अर्ज करेंगे कि ए अल्लाह के रसूल, आप पाक रूह हैं, अल्लाह के नेक बंदे और इसके रसूल हैं, आप अपने रब के हजूर हमारी सिफारिश फरमाएं कि हमसे इस मुसीबत को दूर करे।
तो عیسیٰ علیہ السلام بھی ان کو وہی جواب دیں گے جو کہ اس سے پہلے کے پیغمبروں نے دیا کہ میرا رب آج کے دن بہت غصے میں ہے، لیکن فرق یہ ہوگا کہ وہ اپنی کسی دنیاوی غلطی کا ذکر نہیں کریں گے، بلکہ اتنا کہیں گے کہ مجھے تو اپنی جان کی فکر ہے، مجھے پہلے اپنی جان بچانی ہے، تم لوگ ایسا کرو کہ محمد کے پاس جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب کے بعد لوگ میرے پاس آئیں گے اور کہیں گے کہ اے اللہ کے نبی، آپ اللہ کے آخری نبی ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلے پچھلے تمام گناہ اگر ہوتے تو بھی معاف کر دیے، آپ اپنے رب کے حضور سفارش فرمائیں کہ ہم سے اس مصیبت کو دور کرے، آپ جانتے ہیں کہ ہم لوگ کتنی مصیبت اور مشکل کے اندر ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ سن کر میں چل پڑوں گا اور اللہ کے عرش کے نیچے آؤں گا اور اپنے رب کے حضور لمبے سجدے کے اندر گر جاؤں گا، اللہ کی ثنا اور اس کی بڑائی بیان کرتا رہوں گا، جس کے بعد اللہ پاک مجھ سے فرمائے گا اے محمد اپنا سر اٹھائیے، آپ مانگو آپ کو کیا چاہیے، جو چاہو گے ملے گا، سفارش کیجیے آپ کی ہر سفارش قبول ہوگی۔ تو میں اپنا سر اٹھاؤں گا اور عرض کروں گا کہ اے میرے رب، میں اپنے لیے کچھ نہیں مانگتا بلکہ میری امت، اے اللہ میری امت کا سوال ہے۔ تو کہا جائے گا کہ اے محمد، آپ کی امت کے جن لوگوں کا حساب و کتاب نہیں، یعنی آپ کی امت کے ایسے خوش نصیب 70,000 لوگ جنہیں بنا حساب کتاب کے جنت کے دروازے باب ایمن سے خاص طور پر گزارا جائے گا، ان کو آپ اپنے ہاتھوں سے جنت کے اندر لے کر جائیں، جبکہ باقی امت سوائے جس نے شرک نہیں کیا ہوگا جنت کے باقی دروازوں سے داخل ہوگی۔ اس حدیث مبارکہ کو ذرا غور سے سمجھیں کہ جب اللہ کے جلال اور غصے سے رسول جو کہ انسانوں کے اندر نبیوں اور باقی انسانوں سے برتر ہیں، تو اس صورتحال کے اندر اولیاء اللہ کی کیا حالت ہوگی جن کی قبروں پر جا کر لوگ ان سے دعائیں مانگتے ہیں، ان کو اپنا مشکل کشا مان کر ان کے سامنے اپنی حاجتیں پیش کر کے ان کی قبروں کے سامنے سجدے کرتے ہیں۔ اگر یہ لوگ اس دن کچھ کر سکتے تو کیا اللہ تعالیٰ اس کو یہاں پر بیان نہ فرماتا؟ یہ حدیث مبارکہ ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے۔ اب اس طویل حدیث کے آخر پر ذرا غور کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے بعد فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، یعنی اللہ کی قسم، کہ جنت کے دو دروازوں کے درمیان اتنا ہی فاصلہ ہے جتنا مکہ شہر اور شہر ہجر یا مکہ اور شہر بصرہ کے درمیان فاصلہ ہے، جو کہ ملک شام کے اندر موجود ہے۔ ان الفاظ کو سمجھ کر ایک بات تو کلیئر ہو جاتی ہے کہ دو چیزوں کا موازنہ کیا جا رہا ہے اپنی بات کو سمجھانے کے لیے کہ مکہ شہر سے ان دونوں کا فاصلہ بالکل ایک جیسا ہے، یہ دونوں شہر مکہ سے بالکل ایک جتنے فاصلے پر موجود ہیں۔ حالانکہ اس دور کے اندر فاصلوں کو ناپنے کے لیے نہ کوئی پیمانے موجود تھے اور نہ ہی کوئی ٹیکنالوجی، اور لوگ اپنے گھوڑوں گدھوں پر سفر کر کے یا اونٹوں پر بیٹھ کر دشوار گزار راستوں سے ہوتے ہوئے اپنی منزل کی طرف پہنچتے، کوئی بھی ایگزیکٹ یہ نہیں بتا سکتا تھا کہ یہاں سے کسی چیز کا فاصلہ کتنے کلومیٹر پر ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ ڈیپینڈ کرتا تھا آپ کی سواری پر اور راستے پر کہ یہ راستہ بالکل سیدھا ہے یا اس کے اندر کوئی پہاڑی سلسلہ، کوئی جنگل یا کوئی رکاوٹ تو نہیں۔ اور اس ٹائم کے اندر کیونکہ سفر کو دنوں کے اندر ناپتے تھے، لہٰذا اگر اس سفر کے اندر کوئی رکاوٹیں ہیں تو چھوٹا ہونے کے باوجود بھی اس سفر کے اندر دن زیادہ لگتے، جبکہ اس سفر میں کم دن لگتے جو کہ لمبا تو ہے لیکن اس کے اندر کوئی رکاوٹیں نہیں۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 1400 سال پہلے یہ فرمانا کہ مکہ سے ہجر اور بصرہ شہر کا فاصلہ بالکل ایک جتنا ہے، بالکل ناقابل یقین سی بات ہے، کیونکہ آج کے دور کی سیٹلائٹ ٹیکنالوجی ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ مکہ سے ان دونوں شہروں کا فاصلہ بالکل ایگزیکٹ ایک جتنا ہے، جو کہ ہے 1200 کلومیٹر۔ اگر ان کے درمیان بالکل ایک سیدھی لائن کو کھینچا جائے، روڈز اور دشوار گزار راستے، پہاڑ اور سمندر وغیرہ اس راستے کو کم زیادہ تو کر سکتے ہیں، لیکن ٹوٹل ملا کر یہ ایوریج فاصلہ بالکل اتنا ہی ہوگا اگر اسے ایک بالکل سیدھی لائن کے اندر دیکھیں، اور اسے آج سیٹلائٹ سے بھی واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ سبحان اللہ! کیا یہ کسی انسان کے اپنے الفاظ ہو سکتے ہیں، یا یہ علم ہے اس دنیا و کائنات کو چلانے والے کا، جسے اس نے اپنے رسول کو غیبی طور پر عطا کیا، جو کہ بالکل حق اور سچ ہے؟ کیا اب بھی غیر مسلم اسے صرف ایک اتفاق کہہ کر اس کے وجود سے انکار کریں گے، یا اللہ کی اس کھلی نشانیوں پر غور و فکر کر کے اس کو سمجھیں گے تاکہ ہدایت تک پہنچ سکیں؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔